बख्श फैज आलम मजहर नूर खुदा नाकिसाना पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। नाजरीन, 1000 साल पहले अफगानिस्तान के शहर गजनवी के मोहल्ले हजवेर से एक मर्द कलंदर उठा। हजारों मीलों की मुसाफतें और सोबतें बर्दाश्त करते हुए बरे सगीर के दिल लाहौर में पहुंचा। इस बाशरा दरवेश ने अपने किरदार और अमल से दिलों में तौहीद का नूर रोशन किया। अली हजवेरी अलमारूफ दाता गंज बख्श के वसाल के बाद बरे सगीर जमाने के कौन से हवादे से नहीं गुजरा। यहाँ अंग्रेज भी हुक्मरान रहे और लाहौर ने सिक्का शाही का भी जमाना देखा, लेकिन 1000 साल में कोई एक भी ऐसा वाकया नहीं कि जिसमें इस मुकद्दस दरगाह में किसी इंसान तो दरकिनार किसी जानवर का भी खून बहाया गया हो। इन 1000 साल में कभी इस दरगाह में जिक्र अस्कार का सिलसिला रुका है और ना कभी कोई नमाज अदा होने से रुकी। लेकिन आज दिल हालत मातम और दिमाग सदमे में है कि जो काम किसी गैर मुस्लिम ने भी कभी ना किया वो काम इस्लाम के दाइयों ने कर दिखाया है और मजहब के नाम पर 43 इंसानों को खून में नहला दिया। वो जगह जिसे तजल्लियात का मरकज कहा जाता है नाजरीन, जहां फूलों की खुशबू फिजा को मुअत्तर किए रखती है, वहां कभी बारूद की बदबू भी होगी। ये कब किसने सोचा था। और ये भी अपनी जगह तारीख का अलमिया है कि अफगानिस्तान जहां से कभी अली हजवेरी की सूरत अमन लाहौर को आया था, आज वहीं से बरसने वाली आग ने लाहौर को अपनी लपेट में ले लिया है। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हम दाता दरबार के सामने खड़े हैं। दाता की नगरी में पूरा लाहौर जो है सोग मना रहा है और आज 1000 साल में पहली दफा इधर लंगर है जो नहीं बटा, जो नहीं लगा। नाज़रीन, मेरे साथ आज मौजूद होंगे हमारे सीनियर टॉप लाहौर के रिपोर्टर्स जिन्होंने 2 मुस्तकिल पूरी रात इधर गुजारी है, आज पूरा दिन इधर रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं एमन मुफ्ती साहब और उनके साथ तशरीफ रखते हैं नईम अशरफ भट्ट साहब। हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद हैं एहसन इकबाल साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। और नाजरीन, अभी थोड़ी देर पहले ही मैं गवर्नर पंजाब सलमान तासीर के साथ मौजूद थी। मैंने उनसे तफसीली बात की कि ये आखिरकार कौन सी क़यामत बर्पा हो गई है। शुरू करेंगे अपने रिपोर्टर से। एमन, मुझे ये बताइए कि आज क्या वाकई 1000 साल में पहली दफा इधर लंगर नहीं लगा या बटा? जी, ऐसा ही है कि 1000 साल में पहली दफा यहाँ पे जो है वो लंगर जो है वो तकसीम नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे एक चीज जो देखने में आई है वो ये है कि सिक्योरिटी के इंतजामात होने के बावजूद जो खुदकुश हमला आवर हैं वो अपने टारगेट को अचीव करने में कामयाब हो गए। मैं आज पहली दफा ये कहूंगा कि मैं सिक्योरिटी लैप्स नहीं कह सकता, क्योंकि सिक्योरिटी थी, हमने सीसीटीवी फुटेज में भी देखा कि वो धक्का दे के अंदर आ गया। लेकिन मैं आज फिर कहूंगा कि जो दहशतगर्द थे वो अपने मकसद में कामयाब हुए और अपने टारगेट तक पहुंच गए। और एक दफा फिर से हुकूमत जो है वो नाकाम रह गई उनको रोकने के लिए और अपना जो उनका टारगेट था उससे सेव करने के लिए। नहीं, सिक्योरिटी थी मगर सीसीटीवी फुटेज के अंदर हमने देखा सिक्योरिटी ट्रेन नहीं लग रही थी, लग रहा नहीं था कि वो काबू पा सकती है, पीछे भाग रही थी। सिक्योरिटी एक्चुअली ये इसको सिक्योरिटी लैब्स कहा भी जा सकता है एक लिहाज से। किस हवाले से? सिक्योरिटी इसलिए नहीं थी कि जो पीछे भागे थे वो तो रजाकार थे, वो तो दाता दरबार के अपने उनके मुलाजम अपने खुद्दाम थे। जो पुलिस वाले थे वो तो उधर इतने ज्यादा मौजूद ही नहीं थे। और अभी आप देखें कि जो दूसरे वाकयात इससे पहले हुए हैं उसी की तरह आज भी वाकये के बाद एक बारी नफरी यहाँ पुलिस की मौजूद है, जो कि उसका चौथा हिस्सा भी अगर पहले होता तो शायद ये वाकया ना होता, बल्कि 100% नहीं होता। क्योंकि एक जो रजाकार और उसकी बड़ी हिम्मत हम कहेंगे जुर्रत थी कि उसे जब कन्फर्म हो गया और उन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं की और उसके पीछे भागे, लेकिन काश ये पुलिस वाले उसके पीछे भागते और इतने वो होते कि उसको रोका जा सकता और ये कीमती जानें बचाई जा सकती। दूसरा, अगर हुकूमत की नाअहली आपको किधर नजर आई है? पॉलिटिकली इसको देखा जाए, अगर हुकूमत की नाअहली, तो मेरा ख्याल है कि मियाँ साहब आप जो है मियाँ शहबाज शरीफ, उन्हें अब एतमाद कर लेना चाहिए अपने ही उन अरकान पर जिन्होंने उनको वजीर आला बनाया है। क्योंकि बात जो वो करते हैं, और इससे पहले बड़े मियाँ साहब मियाँ नवाज शरीफ भी कहते हैं कि मुशर्रफ के बारे में, सदर मुशर्रफ के बारे में, कि वो वन मैन शो था और उनका डायरेक्ट था ब्यूरोक्रेसी और एस्टेब्लिशमेंट से। वो हमें वन मैन शो ही नजर आ रहा है। शो है और इस तरह है। इवन पीपल्स पार्टी के अगर अरकान को देखें तो वो 100 से ज्यादा उनकी तादाद है। आखिर उन्हें लोगों ने वोट दिया, उनका एतमाद है। एब्सोल्युटली। मैं एहसन इकबाल साहब, अस्सलाम वालेकुम। लाइव ट्रांसमिशन हम आपकी जानिब आ रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरा आज साथ दिया। ये कहना मेरा गलत ना होगा कि इधर एटलीस्ट सूबा पंजाब से जिस किसी को कोशिश की हमने लाइन अप करने की, बात करने की, इस इशू का सुन के हर कोई मुंह मोड़ के चला गया। मैं आपकी शुक्रगुजार हूं कि आप हमारे साथ आज मौजूद हैं। आपको मेरी आवाज लाउड एंड क्लियर आ रही है?
جی بالکل، آپ کی آواز بہت لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے. سب سے پہلے میں بھی اس واقعے کی مذمت کروں گا. یہ انتہائی قابل مذمت واقعہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسلام تو چھوڑیے، دنیا کے کسی بھی مذہب کے اندر عبادت گاہوں کو اس طرح ٹارگٹ کرنے کی تعلیمات نہیں ہے. اور کوئی بھی انسان جو خود کو مذہبی کہتا ہے، وہ اگر ایسا کام کرتا ہے تو یہ انسانیت کے ناطے کسی بھی طریقے سے اس کو جسٹیفائی کوئی بھی نہیں کر سکتا. لیکن جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہم ایک دہشت گردی اور ٹیررزم کی جس ویو کا شکار ہیں، ٹیررسٹ جو ہیں ان کا کوئی فیس نہیں ہوتا، ان کا کوئی چہرہ نہیں ہوتا، اور یہ اپنے پسند کے مطابق اپنی جگہ کا اور اپنے وقت کا انتخاب کرتے ہیں. اس لیے جو سیکیورٹی کے ارینجمنٹ ہیں، اس کے باوجود کہ حکومت، کوئی بھی حکومت اس کو بھرپور انداز میں کرتی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ٹیررزم کے اگینسٹ تو بڑی بڑی یورپین کنٹریز اور خود امریکہ جو کہ عراق کے اندر اپنے ہولڈ کے ساتھ تھا، اور افغانستان کے اندر نیٹو کی فورسز موجود ہیں، وہاں پر بھی وہ ٹیررسٹ واقعات کو روکنے میں مکمل طور پہ ناکام ہے، چونکہ اس چیز کو 100% روکنا ناکام ہے. لیکن آپ کو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پچھلے چند دنوں میں جو یہاں پر پولیس کو لاہور کے اندر جو پہلے ایک عبادت گاہ کے اوپر جمعے کے دن حملہ ہوا تھا، اس کے نتیجے میں جو کچھ کارروائی کی گئی، کچھ لوگوں کو پکڑا گیا، تو یہ ایک اس لحاظ سے ایک رد عمل بھی ہو سکتا ہے اس چیز کا کہ جو پنجاب حکومت اور پولیس نے کارروائی کر کے بہت سے لوگوں کو پکڑا اور اس سلسلے میں گرفتاریاں کی. احسن اقبال صاحب، ابھی جدھر ہم موجود ہیں ادھر نعرے لگ رہے ہیں، اعلان کیے جا رہے ہیں، اتنی زیادہ اینیموسٹی اور اتنی زیادہ ایک ہیٹریڈ اور نفرت ہمیں سنائی دے رہی ہے، دکھائی دے رہی ہے، محسوس ہو رہی ہے حکومت پنجاب کے حوالے سے، وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے، اور خصوصاً رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے، جن کو ادھر دہشت گرد کہا جا رہا ہے. میں چاہوں گی کہ ہم سٹیپ بائی سٹیپ چلتے ہیں، نہ کہ سیکیورٹی کے حوالے سے ہم چلتے ہیں کہ کون سے اقدامات ہیں جو نہیں لیے گئے پرائرٹائزیشن کے حوالے سے. آج آپ کو انوائٹ کرنے سے پہلے، تھوڑی دیر پہلے، میں گورنر پنجاب سلمان تاثیر صاحب کے ساتھ موجود تھی. ان کی ایک دو باتوں پہ میں چاہوں گی کہ آپ بھی ذرا سا غور و فکر کریں اور اس کا جواب ضرور دیجئے. یہ دیکھیے پلیز. لا اینڈ آرڈر صوبائی موضوع ہے اور یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. اور میں نے شروع میں جب پہلے حملے ہوئے تھے 1 2 3، میں نے اس وقت ہمیشہ صوبائی حکومت کا ساتھ دیا. میں نے کہا دیکھیں یہ پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن اب مجھے یقین ہو رہا ہے کہ یہ کوشش نہیں کر رہے. وجہ یہ ہے کہ اگر ان کو اطلاع ملتی ہے تو کیا وجہ ہے کہ یہ کوئی سیکیورٹی پریکاشنز بڑھا نہیں سکتے. اب جمعرات میں داتا صاحب ایک ایسی جگہ ہے جہاں سارے لوگ آتے ہیں، وہاں بھی سوچنا چاہیے تھا. اور بھی کئی ایریاز میں ان کو وارننگز آئی ہیں. میں تفصیل نہیں دے سکتا کیونکہ کئی چیزیں جو ہیں وہ بیفور ہینڈ نہیں آپ بتا سکتے. نہیں میں بتا سکتا، مگر اس کا ہیڈز اپ تھا، پورا ہیڈز اپ تھا. احسن اقبال صاحب، آپ نے گورنر سلمان تاثیر کی گفتگو سنی، لوگوں کا ایمان اٹھ رہا ہے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب انہیں لگ رہا ہے کہ یہ آپ کی پرائرٹی نہیں ہے اور آپ اس کو سنجیدگی سے نبٹنا نہیں چاہتے. اس کے ساتھ ساتھ 80 ملین کی پاپولیشن، اتنا بڑا صوبہ، ایک چیف منسٹر، وہی ہوم منسٹر، وہی ہمارا لا کو بھی دیکھ رہے ہیں، آرڈر کو بھی دیکھ رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، پہلی بات جہاں تک گورنر صاحب کی ہے تو میں اس کو اس لیے کوئی وزن نہیں دیتا کہ یہی سلمان تاثیر صاحب جب گورنرز رول لگا تھا تو یہ سیاہ اور سفید کے مالک تھے، اور اسی دوران انٹیلیجنس انفارمیشن ہونے کے باوجود بدترین دہشت گردی جو سری لنکا کی کرکٹ ٹیم کی ہوئی تھی، جو کہ اتنا بڑا سیکیورٹی لیپس تھا کہ جس کے بعد پاکستان سے بین الاقوامی برادری نے کرکٹ کھیلنا ہی بند کر دی. ان کو کسی بھی لحاظ سے زیب نہیں دیتا کہ یہ اس طرح کے الزامات لگائیں کہ جب ان کی خود اپنی کارکردگی ان کے سامنے ہے. اس طرح کے واقعات تو روز خیبر پختونخوا کے اندر آپ دیکھتے ہیں، کبھی کبھار صوبہ سندھ کے اندر بھی ہوتے ہیں. تو اب یہ کہہ دینا کہ وہ ساری حکومتیں جو ہے ناکام ہو گئی ہیں. پارٹی کے خلاف دہشت گرد، قاتل نہیں کہا جاتا انہیں. دیکھیے، وہ تو یہ سلمان تاثیر صاحب بھی بھاول نگر کے جلسے میں ایک مذہبی تنظیم کے فرد کو جہاز میں لے کر گئے تھے، اور ان کے بھی جلسے کے اندر تقریریں ہوئی تھیں اسی تنظیم کی، جس کے حوالے سے یہ جنگ کے ضمنی انتخاب کے حوالے سے تانے دیتے ہیں. تو یہ ایک بہت غیر ذمہ داری کا رویہ ہے. اس وقت ہمیں